बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 6 बेमिसाल नसीहतें। एक पहली नसीहत का तज़किरा गुज़र गया। फरमाया कि दूसरी नसीहत ये है, फरमाया कि इसके बाद हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने इनको दूसरी नसीहत ये फ़रमाई कि किसी भी नेकी के काम को हरगिज़ हकीर मत समझो, बल्कि जिस वक़्त जिस नेक काम का मौका आ जाए और इसके करने की तौफ़ीक हो जाए तो इसको गनीमत समझ कर लो। पहला नसीहत ये था कि किसी इंसान को, किसी काफिर को हकीर न समझो, और दूसरी नसीहत ये है कि किसी भी नेकी के काम को हरगिज़ हकीर मत समझो, बल्कि जिस वक़्त जिस नेक काम का मौका आ जाए अगर इसके करने की तौफ़ीक हो जाए तो इसको गनीमत समझ कर लो। फरमाया कि शैतान का दाव, फरमाया कि इसके ज़रिए हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने शैतान के एक बहुत बड़े दाव को ख़त्म फरमा दिया। शैतान का एक दाव ये होता है कि जब किसी शख्स के दिल में किसी नेक काम का जज्बा या ख्याल पैदा हो जाता है कि फ़लाँ नेक काम कर लूँगा, तो शैतान ये वसवसा डालता है कि मियाँ ये छोटा सा नेक काम करके तुम कौन सा तीर मार लोगे, तुम्हारी सारी ज़िंदगी तो नाजायज़ कामों में गुजरी है, अगर तुमने ये छोटा सा नेक काम कर लिया तो इसके नतीजे में कौन सी तुम्हें जन्नत मिल जाएगी, इसलिए इस नेकी को अभी छोड़ दो। इसी तरह शैतान इस नेकी से भी इंसान को महरूम करा देता है। हालांकि ये शैतान का बहुत बड़ा धोखा है। इसलिए हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि किसी भी नेकी के काम को, छोटे नेकी को हकीर समझकर मत छोड़ो, बल्कि इसको कर गुजरो। और इस नसीहत में बेशुमार हिकमतें हैं। पहली हिकमत तो ये है कि जिस नेक काम को तुम हकीर समझ कर छोड़ रहे हो, क्या पता कि वो काम अल्लाह ताला के यहाँ बड़ा अजीम हो और इस काम को अल्लाह ताला अपनी बरगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फरमावे, तो शायद वही काम तुम्हारी निजात का ज़रिया बन जाए। अहादीस में और बुज़ुर्गान दीन के वाक़यात में बहुत से ऐसे वाक़यात मनक़ूल हैं कि अल्लाह ताला ने एक छोटे से अमल पर उनकी मग़फ़िरत कर दी है। जैसे एक वाक़या लिखा है बुखारी शरीफ की एक हदीस में, ये वाक़या आता है कि एक फ़ाहिशा औरत रास्ते से गुज़र रही थी। रास्ते में देखा कि एक कुएं के पास एक कुत्ता भूखा खड़ा है, प्यासा खड़ा है, प्यास से बिलबिला रहा है और पानी पीना चाहता है, लेकिन पानी इतना नीचे है कि वहाँ तक पहुँच नहीं सकता। इस औरत को इस कुत्ते पर तरस आया और इसने सोचा कि ये कुत्ता अल्लाह की मखलूक है और प्यास से बेचैन है, इस कुत्ते को पानी पिलाना चाहिए। इसने डोल तलाश किया तो कोई डोल वहाँ नहीं मिला। आखिर इसने अपने पाँव से एक चमड़े का मोज़ा उतारा और किसी तरह इस कुएं से पानी भरा और इस कुत्ते को पिला दिया और इसकी प्यास दूर कर दी। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला को इसका ये अमल इतना पसंद आया कि सिर्फ़ इस अमल पर इसकी मग़फ़िरत फरमा दी। बताइए, अगर वो औरत ये सोचती कि मैं तो एक गुनहगार और फ़ाहिशा औरत हूँ, मैं तो जहन्नम की मुस्तहिक हूँ, अगर मैंने कुत्ते को पानी पिलाने का ये छोटा सा अमल कर भी लिया तो कौन सा इनकलाब आ जाएगा, अगर वो ये सोचती तो इस अमल से भी महरूम हो जाती और अल्लाह ताला के यहाँ इसकी निजात ना होती। बहरहाल अल्लाह ताला ने इस अमल पर इस औरत को निजात अता फरमा दी। लेकिन इस वाक़े से कोई ये ना समझ बैठे कि बस अब जितने चाहे गुनाह करते रहो, सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजार दो, बस एक दिन प्यासे कुत्ते को पानी पिला देंगे तो सब गुनाह माफ़ हो जाएंगे। ये सोच बिल्कुल गलत है, इसलिए कि एक तो अल्लाह ताला का कानून है और एक अल्लाह ताला की रहमत है। अल्लाह ताला का कानून तो यही है कि जो शख्स गुनाह करेगा इसको इस गुनाह का अज़ाब बर्दाश्त करना पड़ेगा, और अल्लाह ताला की रहमत और करम ये है कि किसी बंदे के किसी अमल की वजह से इसके गुनाह को माफ़ फरमा दे। लेकिन इस करम और रहमत का कुछ पता नहीं है कि किस अमल पर किस वक़्त होगी, यानी इसका कोई मालूम वक्त मालूम नहीं है और किस वक़्त नहीं होगी। लिहाजा इस भरोसे पर आदमी गुनाह करता रहे कि अल्लाह ताला के यहाँ कोई ना कोई अमल कबूल हो जाएगा और गुनाह माफ़ हो जाएंगे, ये बात ठीक नहीं। हदीस शरीफ में हज़ूर पाक अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आजिज़ वो शख्स है जो अपने ख्वाहिशात के पीछे लगा रहे, जहाँ ख्वाहिशात इसको ले जा रही हैं वहीं जा रहा है, यानी ख्वाहिशात की ज़िंदगी गुजार रहा है और साथ में अल्लाह ताला पर उम्मीदें बांधता है कि अल्लाह ताला बहुत गफूर रहीम है। और जब किसी से कहा जाए कि गुनाहों को छोड़ दो तो जवाब में कहता है कि अल्लाह ताला बड़े गफूर रहीम हैं, माफ़ फरमावेंगे। इसी को कहा जाता है कि अल्लाह ताला पर तमन्नाएं बांधता है।
گویا کہ وہ مشرق کی طرف جا رہا ہے اور اللہ سے یہ امید لگائے بیٹھا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے مغرب میں پہنچا دیں گے۔ راستہ تو جہنم کا اختیار کر رکھا ہے اور یہ امید لگا رکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ جنت میں پہنچا دیں گے۔ یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے۔ البتہ اللہ تعالیٰ کبھی کسی عمل کی بدولت اپنی رحمت سے کسی انسان کی مغفرت فرما دیتے ہیں جس کا کوئی قاعدہ قانون مقرر نہیں، لیکن کوئی شخص اس امید پر گناہ کرتا رہے کہ کسی وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو جائے گی اور میں بچ جاؤں گا، یہ ٹھیک نہیں ہے، بلکہ ایسے شخص پر اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی نہیں ہوتی جو مغفرت کے بھروسے پر گناہ کرتا رہے۔ ایک بزرگ کی مغفرت کا واقعہ لکھا ہے۔ فرمایا کہ ایک بزرگ جو بہت بڑے محدث بھی تھے، جنہوں نے ساری عمر حدیث کی خدمت میں گزاری، جب ان کا انتقال ہو گیا تو کسی شخص نے خواب میں ان کی زیارت کی اور ان سے پوچھا کہ حضرت اللہ تعالیٰ نے کیا معاملہ فرمایا آپ کے ساتھ؟ جواب میں انہوں نے فرمایا کہ بڑا عجیب معاملہ ہوا، وہ یہ کہ ہم تو ساری عمر علم کی خدمت میں اور حدیث کی خدمت میں گزاری اور درس و تدریس، وعظ و خطابات وغیرہ میں گزاری، تو ہمارا خیال یہ تھا کہ ان اعمال پر اجر ملے گا، لیکن اللہ جل شانہ کے سامنے جب پیشی ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے کچھ اور ہی معاملہ فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے فرمایا کہ ہمیں تمہارا ایک عمل بہت پسند آیا، وہ یہ ہے کہ ایک دن تم حدیث شریف لکھ رہے تھے، جب تم نے اپنا قلم دوات میں ڈبو کر نکالا تو اس وقت ایک پیاسی مکھی آ کر اس قلم کی نوک پر بیٹھ گئی اور سیاہی چوسنے لگی۔ تمہیں اس مکھی پر ترس آ گیا، تم نے سوچا کہ یہ مکھی اللہ کی مخلوق ہے اور پیاسی ہے، یہ سیاہی پی لے تو پھر میں قلم سے کام کروں گا۔ چنانچہ اتنی دیر کے لیے تم نے اپنا قلم روک لیا اور اس وقت تک قلم سے کچھ نہیں لکھا جب تک وہ مکھی اس قلم سے بیٹھ کر سیاہی چوستی رہی۔ یہ عمل تم نے خالص میری رضامندی کی خاطر کیا، اس لیے اس عمل کی وجہ سے ہم نے تمہاری مغفرت فرما دی اور جنت الفردوس عطا کر دی۔ دیکھیے، ہم تو یہ سوچ کر بیٹھے ہیں کہ وعظ کرنا، فتویٰ دینا، تہجد پڑھنا، تصنیف کرنا وغیرہ یہ بڑے بڑے اعمال ہیں، لیکن وہاں ایک پیاسی مکھی کو سیاہی پلانے کا عمل قبول کیا جا رہا ہے اور دوسرے بڑے اعمال کا کوئی تذکرہ نہیں۔ حالانکہ اگر غور کیا جائے تو جتنی دیر قلم روک کر رکھا، اگر اس وقت قلم نہ روکتے تو حدیث شریف ہی کا کوئی لفظ لکھتے، لیکن اللہ کی مخلوق پر شفقت کی بدولت اللہ نے مغفرت فرما دی۔ اگر وہ اس عمل کو معمولی سمجھ کر چھوڑ دیتے تو یہ فضیلت حاصل نہ ہوتی۔ لہذا کچھ پتہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کون سا عمل مقبول ہو جائے، وہاں قیمت عمل کے حجم، سائز اور گنتی کی نہیں ہے، بلکہ وہاں عمل کے وزن کی قیمت ہے، اور یہ وزن اخلاص سے پیدا ہوتا ہے۔ اگر آپ نے بہت سے اعمال کیے لیکن ان میں اخلاص نہیں تھا تو گنتی کے اعتبار سے تو وہ اعمال بہت زیادہ تھے لیکن فائدہ کچھ نہیں۔ دوسری طرف اگر عمل چھوٹا سا ہو لیکن اس میں اخلاص ہو تو وہ عمل اللہ جل شانہ کے یہاں بڑا بن جاتا ہے۔ لہذا جس وقت دل میں کسی نیکی کا ارادہ پیدا ہو رہا ہے تو اس وقت دل میں اخلاص بھی موجود ہے۔ اگر اس وقت وہ عمل کر لو گے تو امید ہے کہ وہ انشاءاللہ مقبول ہو جائے گا۔ یہ تو ایک حکمت ہوئی، اس کے علاوہ اس میں اور بھی دوسری حکمت کے بارے میں دوسری ویڈیو میں انشاءاللہ سنائیں گے۔